बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो। दस्तूर बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो। दस्तूर बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो। दस्तूर खड़े वापस चलो, आओ हमारे साथ चलो। हाथों में लेकर हाथ चलो, आओ हमारे साथ चलो। मीरास बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो। मस्जिद बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो। शुजा तुम्हारे खून से इंकलाब आएगा, ना जाएगा इंकलाब आएगा। अखलाक तुम्हारे खून से निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो। मस्जिद के मीनारों से, गलियों के चौराहों से, सियासी ऐवानों से इक़्तिदार झुक जाएगा, ये सब गरूर मिट जाएगा। मुक़्क़ियत बचाएंगे, हाथ चलो, आओ हमारे साथ चलो। हाथों में लेकर हाथ चलो, आओ हमारे साथ चलो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल बहरकैफ़ अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ़्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से हर शर से महफूज रखे। बहरहाल बहरकैफ़ मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ है। लेकिन देश के बाहर की इतनी बड़ी ख़बरें हैं, उसके बावजूद हमको हमारा वतन अज़ीज़, हमारे देश की ख़बरें हैं सबसे पहले। ये देखिए, आज बाद नमाज जुमा है, यानी कल बाद नमाज जुमा, जिस तरीक़े से जो हैदराबाद दक्कन के अंदर, जो दक्कन जाना भी जाता है, माना भी जाता है, अपनी एक तहज़ीब, गंगा जमुना तहज़ीब की वजह से हर वो चीज़ में हैदराबाद का नाम लिया जाता है। माशाअल्लाह, जब करते हैं तो ऐसे ही करते हैं। हमारे कुछ अज़ीज़ दोस्त अहबाब भी बोल रहे थे कि हैदराबाद में अभी तक प्रोटेस्ट चालू नहीं हुआ, उसकी क्या वजह है अबू फैसल भाई, आप इस बारे में कुछ बता सकते हैं क्या? मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मैं आप लोगों को जब भी बोला था, जब हैदराबाद में जब चालू करेंगे प्रोटेस्ट, तो जब तक ख़त्म नहीं करेंगे, जब तक ये बिल ख़त्म नहीं होगा और ये बिल को बिल्कुल डब्बे में नहीं डाल दिया जाएगा। ये आपका भाई आप लोगों से वादा कराता है, वादा तकरीबन पूरा होने आ रहा है। जिस तरीक़े से जो तेलंगाना हैदराबाद दक्कन के अंदर जो इतना बड़ा प्रोटेस्ट किया गया, लोग सड़कों पे एक सरों का समंदर नज़र आया। हैदराबाद के चौ तरफ के रोड्स पूरे क्लोज थे, पूरे बंद थे, देखने लायक था। मैं समझता हूँ कि हैदराबाद की तारीख़ का सबसे बड़ा ये प्रोटेस्ट निकाला गया, जो कि एक अपने आप में एक तहज़ीब बयान करता है। इसीलिए कहते हैं, मर मिटने में जानम हम लोग हैं माहिर, इसलिए जाना भी जाता है हैदराबाद, माना भी जाता है हैदराबाद। और इसको देखकर हमारे तेलंगाना सीएम रेवंत रेड्डी साहब ने बहुत जल्द बहुत बड़ा फ़ैसला, ममता बनर्जी जो वेस्ट बंगाल के सीएम हैं, जो वहाँ पे वक्फ बिल को मनसूख कर चुकी है और वहाँ पे वही पुराना क़ानून है, वैसा जो क़ानून लागू किया गया है वैसे ही हमको उम्मीद है बहुत जल्द तेलंगाना में भी आ जाएगा। ये राहुल गांधी से बात करके ये करने का जो है सो एक वो कर रहे हैं, वादा कर रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। और हमारे जो सीएम है तेलंगाना के, उन्होंने साफ अल्फाजों में कह दिया है कि ये हमारे पास हैदराबाद तेलंगाना में वक्फ बिल को मनसूख करते हैं, इसको नहीं मानते, इसके ख़िलाफ़ हालांकि सुप्रीम कोर्ट भी गए हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी ये किए।
اور جس طریقے سے پروٹیسٹ نکالنے کی اجازت دی، اس سے صاف لگ رہا ہے کہ ریونت ریڈی مسلمانوں کے ساتھ ہے، کرسچنوں کے ساتھ ہے، دلتوں کے ساتھ ہے، سکھ برادر کے ساتھ ہے، جو کہ ایک اپنے آپ میں ایک قابل فخر بات ہے۔ ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے۔ تو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، اس ویڈیو کا مطلب یہی ہے جس طریقے سے جو پروٹیسٹ حیدرآباد میں نکالا گیا ایک تاریخی بیان کر رہا تھا، اور اس کے باوجود میں آپ لوگوں کو یہی کہوں گا کہ ہمیشہ حیدرآباد ان چیزوں کے لیے جانا بھی جاتا ہے، مانا بھی جاتا ہے کہ سارا دیش، سارا ہندوستان حیدرآباد کے اوپر فخر کرتا ہے، حیدرآباد کے مسلمانوں کے اوپر فخر کرتا ہے، اور سب کی نظریں حیدرآباد کے اوپر ٹکی رہتی ہے۔ آج دیکھیے آپ لوگ، جیتا جاگتا ثبوت بھی آپ لوگوں کو مل گیا، جس طریقے سے جو اپناپن، ایک جہتی جو دکھائی گئی۔ بس آپ لوگوں کو یہی کہوں گا کہ آپس میں مت بٹو، سارے ایک رہو، جس طریقے سے بھی ہو، اہل حدیث، اہل سنت الجماعت، رولی، گوبندی، شیعہ، سنی، یہ نکال دو چکریں میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، کیونکہ یہ وقت بڑا پیچیدہ ہے۔ وقت کا حالات کے حساب سے اپنے آپ کو ڈھالنے کی کوشش کرو، اور ان چیزوں کو دماغوں میں سے نکال دو۔ یہ بہت وقت ہے، جس کو جیو راستے پہ چلنا ہے چلو، لیکن اب تو ایک ہی راستہ ہے ہمارا، کیونکہ ہم مسلمان ہیں۔ ہمارے لیے سب سے پہلے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس اللہ رب العزت کے گھروں کو بچانا ہے، عبادت گاہوں کو بچانا ہے، قبرستانوں کو بچانا ہے، یہ ہمارے لیے سب سے پہلے ہے۔ بآخر کا سب اللہ مالک ہے۔ اس لیے آپ لوگوں سے ایک درد مندانہ اپیل ہے آپ کے اس بھائی کی، کہ جتنا ہو سکتا آپ لوگ منظم رہو، متحد رہو، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھو، نمازوں کی پابندی کرو، اللہ سے گڑ گڑا کے دعائیں کرو کہ اللہ ہم کو اس میں کامیابی و کامرانی عطا فرمائے، اور ہمارے دشمنوں کا منہ کالا ہو۔ جس طریقے سے انہوں نے جو ہم پہ جو ظلم ڈھایا ہے، انشاءاللہ تعالی یہ تو 4 دن کا ہے، یہ تو چلا جائے گا، نہ کوئی ماننے کے لیے تیار ہے، نہ کوئی مانے گا، یہ چیز تو چلنے والی نہیں ہے۔ اب یہ بھی ان کو معلوم ہو جائے گا کہ ہم مضبوط ہے، مضبوط رہیں گے انشاءاللہ، ہمارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتے، کیونکہ ہمارے ساتھ اللہ رب العزت ہے۔ اس لیے اللہ کو راضی رکھو، انشاءاللہ تعالی ہر چیز میں تم کو فتح یقینی ہے انشاءاللہ تعالی۔ بہرحال میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، منظم رہو، متحد رہو، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھو، نمازوں کی پابندی کرو، ماں باپ کی خدمت کرو، بڑوں کے احکام پہ عمل کرو، نمازیں مس مت کرو، اللہ سے گڑ گڑا کے دعائیں کرو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔